सामईन इकराम, अब यहाँ पर आप लोग ये दो अलामत देख रहे हैं। अब हमने यहाँ पर किस अलामत को फॉलो करते हुए इस लफ्ज़ की अदायगी करनी है। आज के लेसन में और भी मुश्किल अल्फाज आएंगे, तो आप लोगों ने इस वीडियो को मुकम्मल वॉच करना है ताकि आपको आज के सबक की अच्छी तरह से समझ आ जाए। आज की वीडियो में हम सूरतुल कहफ का 10वां सबक मुकम्मल तजवीद और तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ना सीखेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल ज़ालिका, क़ाल ज़ालिका, क़ाफ को पुर करके अदा करेंगे। दो नुक्तों वाला क़ाफ जो है ये हमेशा ही पुर अदा होता है। क़ाल ज़ालिका मा कुन्ना, यहाँ मीम को भी अलिफ मद्दा की वजह से और नून को गुन्ना करने के बाद अलिफ मद्दा की वजह से खींचकर अदा करेंगे। मा कुन्ना नबगी फरतद्दा। किसी भी जगह पर अगर 2 या 3 अलामत भी आ जाएं तो हमने सबसे ऊपर वाली अलामत को फॉलो करते हुए तिलावत करनी होती है। तो यहाँ सिले का मतलब ये है कि हम यहाँ पर वक़फ़ नहीं करेंगे, यहाँ पर हम वसल के साथ इन अल्फाज की अदायगी करेंगे। नबगी फरतद्दा, दाल को अलिफ मद्दा की वजह से खींचकर अदा करेंगे। फरतद्दा नबगी फरतद्दा अला आसारिहिम क़ससा, अला आसारिहिम क़ससा फवजदा, यहाँ पर भी दाल को अलिफ मद्दा की वजह से खींचकर अदा करेंगे। फवजदा अबदम मिन इबादिना, मीम मुशद्दद पर गुन्ना करेंगे, आवाज़ को नाक के बांसे से अदा करेंगे। मिन इबादिना आतैनाहु रहमतम, आतैनाहु रहमतम मिन इंदिना, यहाँ नून साकिन पर इख्फा करेंगे, यानी नून की आवाज़ को नाक में छुपा कर अदा करेंगे। मिन इंदिना वअल्लमनाहु, वअल्लमनाहु मिन लदुन्ना, मिन लदुन्ना इल्मा। क़ाल लहू मूसा, क़ाल लहू मूसा हल अत्तबिउका, हल अत्तबिउका अला अन तुअल्लिमनी, अला अन तुअल्लिमनी। आइन को इसके मखरज से सही तौर पर अदा किया करें। हमज़ा और आइन इन दोनों में हमेशा ही फ़र्क करके अदा करें। नून साकिन पर इख्फा करेंगे, आवाज़ को नाक में छुपा कर अदा करेंगे। अला अन तुअल्लिमनी मिम्मा उल्लिमता, मिम्मा उल्लिमता रुश्दा। क़ाल इन्नका, क़ाल इन्नका लन तस्ततीअ, ता और ता में भी हमेशा ही फ़र्क करके अदा किया करें ताकि माना के अंदर कोई तब्दीली ना आए। लन तस्ततीअ मइय सबरा व कैफ तस्बिरु, व कैफ तस्बिरु अला मा लम तुहित, तुहित बिही खुबरा। क़ाल सतजिदुनी, क़ाल सतजिदुनी इंशा अल्लाहु साबिरन, रा को वाव मुशद्दद के साथ मिलाते हुए गुन्ना के साथ अदा करेंगे। साबिरन वला अअसी लक अम्रा, अअसी लक अम्रा। क़ाल फ़इन इत्तबअतनी, क़ाल फ़इन इत्तबअतनी, क़ाल फ़इन इत्तबअतनी फला तसअलनी, नून को याई मद्दा की वजह से खींचकर अदा करेंगे। तसअलनी अन शैइन, अन शैइन हत्ता उहदिस लक मिन्हु ज़िक्रा, उहदिस लक मिन्हु ज़िक्रा।
فانطلقا حتی، اب یہاں پر آپ لوگ وقفہ لکھا ہوا دیکھ رہے ہیں، یہاں پر ہم نے سکتہ کرنا ہے اور سکتہ کو زیادہ مقدار میں کریں گے اور اس کو کہتے ہیں وقفہ۔ یعنی یہاں پر ہم اپنی آواز کو خاموش کریں گے، سانس کو جاری رکھیں گے، قاف کو ادا کرنے کے بعد اپنی آواز کو خاموش کر دیں گے، اپنی سانس کو جاری رکھیں گے اور کچھ دیر کے بعد ہم یہ والا لفظ جو ہے ادا کریں گے، حتی۔ یہاں پر ادائیگی اس طرح سے ہوگی، فانطلقا حتی اذا رکبا، فانطلقا حتی اذا رکبا، اذا رکبا فی السفینۃ خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني۔ اب یہاں پر دیکھیں کہ واو کو ادا نہیں کریں گے، حمزہ کو الف مدہ کی وجہ سے کھینچ کر ادا کریں گے۔ یہ جو حرکت دیکھ رہے ہیں آپ، یہ حمزہ کے اوپر ہے اور ہم نے یہاں پر حمزہ کو ادا کرنا ہے، واو سائلنٹ ہی رہے گی۔ قال لا تؤاخذنی بما نسیت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتی، یہاں پر بھی آپ لوگ وقفہ لکھا ہوا دیکھ رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر ہم بڑا سکتہ کریں گے، یعنی قاف کو ادا کرنے کے بعد اپنی آواز کو خاموش کریں گے، سانس کو جاری رکھیں گے اور کچھ دیر کے بعد اس لفظ کی ادائیگی کریں گے، حتی، اس طرح سے ادائیگی ہوگی، فانطلقا حتی اذا لقیا، فانطلقا حتی اذا لقیا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية۔ اب یہاں پر آپ لوگ یہ چھوٹی میم دیکھ رہے ہیں، یہ میم یہاں پر اس وجہ سے ہے کہ تنوین کے فوراً بعد با آ گئی ہے، تو یہاں پر اقلاب کریں گے، یعنی تنوین میں جو نون کی آواز ہے اس کو میم کے ساتھ بدل کر ادا کریں گے، زکیتم نفسن، یہاں سین میں نون کی آواز آئے گی اور یہاں جب تا کو تنوین کے ساتھ ادا کریں گے تو یہاں نون کی آواز نہیں آئے گی بلکہ میم کی آواز آئے گی، نفسن زکیتم بغیر نفس۔ اب یہاں پر آپ لوگ علامات وقف دیکھ رہے ہیں، وقف کریں گے تو وقف کی صورت میں سین کو ساکن کرنا ہے، نون کو فا ساکن اور سین ساکن کے ساتھ ملا کر ادا کریں گے، نفس۔ قال اقتلت نفسا زکیة بغیر نفس لقد جئت شیئا نکرا۔ جیم کو حمزہ ساکن کے ساتھ ملائیں گے تو جھٹکے کے ساتھ ادا کریں گے، لقد جئت شیئا نکرا۔ اسی کے ساتھ ہی آج کا ہمارا لیسن مکمل ہوا۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے آج کے لیسن کو مکمل توجہ کے ساتھ سیکھ لیا ہوگا۔ اسی کے ساتھ ہی ہمیں دیں اجازت، ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔